अस्सलामु अलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पाकिस्तानी सियासत में इंटेलिजेंस अफसरान की मुदाखलत के हवाले से कई नामों की गूंज सुनी जाती रही है। इंतखाबात, सियासी हुकूमतों को बनाने और उल्टाने, अदालती फैसलों पर असरअंदाज होने, सियासी जमातों को तोड़ने और बनाने, मीडिया को दबाने के हवाले से कई जनरल्स के नाम सामने आए। मगर पाकिस्तान की हालिया सियासी तारीख में जिस तरह लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की मुदाखलत की खबरें सामने आती रहीं, उसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। रवां बरस 12 अगस्त को पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुतालिका दफात के तहत लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज किया गया। आज फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अगले मरहले में फैज़ हमीद को बाज़ाब्ता तौर पर चार्जशीट कर दिया गया है। चार्जशीट के मुताबिक फैज़ हमीद पर 6 इल्जामात हैं। इन चार्जेस में सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियां करते हुए रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद को नुकसान पहुंचाना, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुंचाना शामिल है। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुताल्लिक़ पुरतशद्दुद वाक़यात में फैज़ हमीद के मुलव्वस होने से मुताल्लिक़ अलहदा तफ्तीश की जा रही है। उन पुरतशद्दुद और बदअमनी के मुताद्दिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल तफ्तीश हैं। इन मुताद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी अनासिर की इमा और मिली भगत भी शामिल तफ्तीश है, जबकि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान फैज़ हमीद को कानून के मुताबिक तमाम कानूनी हुकूक फराहम किए जा रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक फैज़ हमीद के खिलाफ इन तमाम इल्ज़ामात के ठोस शवाहिद भी मौजूद हैं। पाकिस्तान के इस इंतहाई मुतनाज़े जनरल को खुद भी इल्म था कि वो हर तरह से आईन और कानून से बालातर होकर ये सारे मामलात कर रहा है। यही वजह है कि फैज़ हमीद ने नवंबर 2022 में अस्करी क़यादत में तब्दीली के साथ ही क़ब्ल अज़ वक्त रिटायरमेंट ले ली। चार्जशीट में मौजूद इल्ज़ामात से वाज़ेह है कि फैज़ हमीद न सिर्फ ओहदे पर रहते हुए बल्कि ओहदा छोड़ने के बाद भी गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस रहे। पाकिस्तान में सियासतदानों के एहतसाब की बेशुमार मिसालें मौजूद हैं, मगर किसी साबिक DGI के मुहासबे की ये पहली मिसाल है। ये बात भी अब ढकी छुपी नहीं है कि फैज़ हमीद अपने ओहदे और इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए किस तरह एक सियासी जमात को सपोर्ट फराहम करते रहे। ऐसे में दिखाई ये देता है कि फैज़ हमीद पर लगाई गई चार्जशीट के कानूनी के साथ साथ दूररस सियासी असरात भी होंगे। सवाल तो यह भी है कि फैज़ हमीद पर लगी फर्दे जुर्म क्या उस सियासी गठजोड़, सियासी अनासर की इमा और मिली भगत पर भी चार्जशीट है। 4 माह कबल फैज़ हमीद की हिरासत पर उनको मुल्क का असासा करार देने वाले इमरान खान क्या इस चार्जशीट के बाद भी अपनी राय पर कायम हैं? और सबसे अहम कि क्या फैज़ हमीद के खिलाफ इस कार्रवाई से बानी PTI की मुश्किलात में इजाफा होने जा रहा है? इसी मामले पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, इफ्तिखार अहमद, शहजाद चौधरी और जैगम खान साहब। आप चारों का शुक्रिया। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। फैज़ हमीद पर फर्दे जुर्म आयद सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल, क्या बानी PTI का मामला हतमी मरहले में दाखिल हो गया या हतमी मराहल की तरफ बढ़ गया? जैगम साहब, ये आज जो फर्दे जुर्म से मुतालिक मामलात सामने आए और इनका आगाज हो गया है, क्या फैज़ हमीद के खिलाफ चार्जशीट PTI और सियासी गठजोड़ पर भी चार्जशीट है? मेरा ख्याल है उसकी इब्तदा तो हो गई है और यकीनन हो गई है, क्योंकि जो इशारा दिया गया है कि 9 मई के वाक़यात पर भी तफ्तीश की जा रही है और ये कहा गया है कि सियासी अनासिर की ईमा और मिली भगत, जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, जिसकी आसान अंग्रेज़ी होगी कोलैबोरेशन। तो इसका मतलब है इशारा दिया गया है कि जनरल साहब ने कुछ ऐसे काम किए जिसमें उनके साथ पॉलिटिकल एलिमेंट्स की, पॉलिटिशियंस की कोलैबोरेशन शामिल थी। और जब कोलैबोरेशन का एलिमेंट आ जाता है तो फिर मिलिट्री एक्ट के तहत अगर कोई ऐसा काम जो किसी फ़ौजी ने किया हो और उसमें कोई कोलैबोरेशन सिविलियन की हो तो मिलिट्री एक्ट में उसको भी धरा जा सकता है, शामिल किया जा सकता है। तो ये मेरे ख्याल है सबसे जो ख़तरनाक बात PTI और इमरान खान के लिए आज की प्रेस रिलीज़ में, एलामिया में है, वो ये वाली है। क्योंकि अगर ये करने का इरादा ना होता तो आज की प्रेस रिलीज़ में इसको कहने की भी ज़रूरत नहीं थी। अगर कही गई है तो इसका मतलब है इस पर काफ़ी संजीदा तफ्तीश की जा चुकी है और इसके ऊपर भी चार्जशीट जल्दी आ सकती है। तो इस लिहाज से इमरान खान साहब के लिए ख़तरात जो हैं वो काफ़ी बढ़ रहे हैं और ये सबसे ख़तरनाक मसला था। हमने पहले ही देखा कि GHQ हमला केस जो फिर अगेन 9 मई से मुतल्लिक है,
उस पर तो पहले ही उनके खिलाफ चार्ज शीट हो चुकी है, और ये अगर आगे बढ़ता है तो शायद ये उससे भी ज़्यादा सख्त होगा। ये भी क्योंकि 9 मई से मुतल्लिक होगा, लेकिन इसमें शायद मिलिट्री ट्रायल का भी खदशा मौजूद है, या हो सकता है कि उनका मिलिट्री ट्रायल ना किया जाए, यहाँ पे सिर्फ जनरल फैज़ का मिलिट्री ट्रायल किया जाए, और इमरान खान वाला जो पार्ट है इसी केस के एक हिस्से के तौर पर सिविलियन अदालत को दे दिया जाए। तो बिल्कुल पीटीआई के लिए ख़तरा मौजूद है। लेकिन आप देखिए कि ख़ुद जनरल फैज़ के हवाले से कितनी दुख की बात है कि कितना काबिल शख्स जिसको इस मुल्क ने इतना कुछ दिया, एक गांव से आने वाला शख्स, एक आम शख्स जिसको इदारे ने कैसा तराशा, कैसा खराशा, कहाँ तक पहुँचाया, आसमान की बुलंदियों तक पहुँचाया, और वो शख्स अपने आप को अपने इदारे से भी बड़ा समझने लग गया। कितना दुख की बात है। हमें सब रिसर्च करने वाले, सब गवर्नेंस पे काम करने वाले ये बताते हैं कि वो मुल्क तरक्की करते हैं, मजबूत मुल्क वहाँ होते हैं जहाँ इदारे अफराद से बड़े होते हैं, और जहाँ अफराद अपने आप को इदारों से बड़ा समझने लग जाते हैं और ऐसे काम करने लग जाते हैं जिससे उनके इदारे अंडरमाइन हो, और जब इदारे अंडरमाइन हो तो फिर मुल्क भी अंडरमाइन होता है, तो फिर मुल्क के लिए बहुत ख़तरात होते हैं, मुल्क तरक्की नहीं कर पाते। 6 साल तक जनरल फैज़ इस मुल्क के स्याहो सफ़ेद के मालिक रहे, अपने चीफ साहब के साथ मिलकर, जनरल बाजवा के साथ मिलकर, और कैसे अफसोसनाक वो वक्त था। आप ज़रा तसव्वुर कीजिए कि नैब क्या कर रही थी, किस तरीके से गवर्नेंस को अंडरमाइन किया हुआ था नैब ने, किस तरीके से कारोबार का, बिजनेस का सत्यानाश कर दिया, किस तरह सिविल सर्विस को अंडरमाइन किया और उसका सत्यानाश कर दिया, किस तरह पार्लियामेंट, उसके पार्लियामेंट का जो अपर हाउस है, उसका जो चीफ है, यानी मैं सेनेट ऑफ पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, कि उसके चेयरमैन फैज़ साहब की मर्जी से लग रहे हैं। एक मिड रैंकिंग अफसर पाकिस्तान की पार्लियामान को चला रहा है, पाकिस्तान की पूरी सियासत में खिलवाड़ हो रही है। इन 6 सालों ने पाकिस्तान को जितना पीछे धकेला है उसका तसव्वुर करना भी मुश्किल है, और अब वो नट क्रैकर में आ गए हैं, कानून के शिकंजे में आ गए हैं। लेकिन मेरा ख्याल इसमें यह भी देखने की ज़रूरत है पाकिस्तान को और उनके इदारे को कि आखिर 6 साल तक उनको कैसे ये मौका मिला कि वो जो चाहें वो उसको करते रहे। ठीक हो ये गया। मेरे ख्याल है सबसे अहम सवाल है कि किस तरीके से हम आगे इस तरह की कार्रवाइयों के, इस तरह की एम्बिशन वाले लोगों के, उनके रास्ते हम कैसे रोक सकें। ठीक हो गया, लेकिन बड़ा हम सवाल आपने छोड़ा है, आखिर 6 साल तक कैसे ये मौका मिला, इसको अगर टाइम रहा तो मैं दोबारा इसी सवाल को रिफ्रेश करूंगी आपके लिए। हसन निसार साहब, क्या ये जो आज फर्द जुर्म आयद कर दी गई फैज़ हमीद पर, और साथ कह भी दिया जो उनका सियासी गठजोड़ है उसको तो आज कह दिया गया कि उन्होंने सियासी सरगर्मियों का हिस्सा बने और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की, क्या बानी पीटीआई का मामला फाइनली अब कंक्लूड की तरफ जा रहा है कि उनका पॉलिटिकल फ्यूचर और उनके मामला कैसे तय होने हैं? एक जुमला जो आपने बोला है उसमें आपके सवाल का जवाब है जी। 6 साल तक ऐसा होता रहा, और एक ऐसे इदारे के अंदर होता रहा जो इस मुल्क का वो वाहिद इदारा है जिसका इंटरनेशनल रेटिंग में कहीं कोई मकाम है। बाकी अपनी तारीख उठा लें तो आपको बहुत से जवाब मिल जाएंगे। अब एक ज़ेर-ए-ताब आदमी है। दूसरी बात यह है, ज़ैगम साहब ने एक बड़ी भरपूर बात कर दी है, और मैं एक वैसे मुझे नहीं पता ये मसूद महमूद साबित होते हैं, बहादुरी से फेस करते हैं, क्या बनता है इसमें। असल सवाल जो ये है कि क्या बानी पीटीआई का मामला हतमी मराहल में दाखिल हो गया है। तो आशा, मेरा जो थोड़ा बहुत इल्म है इस हवाले से, तो याद रखना सियासतदानों के बारे में कोई मरहला हतमी नहीं होता। कत्ल के जुर्म में सजा पाने वाले का लावारिस जुल्फ़कार अली भुट्टो, जिसके लाश के साथ चंद टूटे भज्जे लोग खड़े थे, अब सिंध में फैसला करना मुश्किल है कि किन शख्सियात के मज़ारों पे रौनक ज़्यादा होती है उसके मज़ार से। इसलिए हतमी शतमी कुछ नहीं होता।
وہ پولیٹیشین ہیں. بات کریں فیض حمید صاحب کی, ان سے مجھے دلچسپی نہیں ہے, بیکاز ایک بندہ آلریڈی اب زیر عتاب ہے. لیکن سوال اس میں اصل میں آپ نے 2 بار ایک لفظ بولا کہ ایک شخص زیر عتاب ہے, تو کیا ہمدردی کی جائے, اس کے جرائم کو پیچھے رکھ دیا جائے؟ جو شخص زیر عتاب ہے وہ کسی وجہ سے وہاں پر ہے جہاں موجود ہے. بالکل نہیں. 6 سال یہ آدمی مسلسل کرتا رہا. دیکھو مجھ سے نہ کہلواؤ کچھ باتیں, میں نے بے شمار کالم ان کے بارے میں پڑھے. میرا باجوہ صاحب کے ساتھ ایک اچھا تعلق تھا, آج بھی ہے. And I like the man as a human being, he is wonderful. I don't know him. اور میں بالکل ہمدردی شمدردی یہ وہ میں ٹھیکیدار ہوں, بالکل نہیں. میں صرف ایک بات پہ توجہ آپ لوگوں کی چاہتا ہوں جی, جو آپ نے خود عائشہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا, زیغم صاحب نے کیا. 6 سال پاکستان میں اگر کوئی ڈھنگ کا ادارہ ہے وہ ہیں آرمڈ فورسز آف پاکستان. مادہ تو تب ہے, یہ رکے گا نہیں سلسلہ جب تک. یار کچھ سال 6 مہینے 2 مہینے 1.5 سال 6 سال اور اتنی لمبی فہرست ہے جرائم کی. میں نے کالمز پڑھے ہیں, اس پہ فائنینشیل بات تو آئی کوئی نہیں. ایسا ہاربل واقعہ ہے, کیسے لوگ اٹھانا فلانا, یہ پیسہ پوسا بنانا, یہ وہ اس کا ذکر ہی نہیں ہے. چلے جو سوال بعد میں کرنا ہے وہ یہیں سے رکھ دیتی ہوں تاکہ سب اس پہ بات کریں. جو زیغم صاحب نے بات کی اس کو اس طرح رکھتے ہیں کہ 6 سال ایک طرف, تو پھر ٹرننگ پوائنٹ کہاں بنا جو کہ اب نو کمپرومائز ہو گیا کہ جو اس کی لپیٹ میں آئے گا وہ دھر لیا جائے گا. پھر کچھ تو ٹرننگ پوائنٹ ہے اس سب کے اندر. نہیں, کوئی ٹرننگ پوائنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیس ٹو کیس دیکھو آپ سارا. فیلڈ مارشل ایوب خان آئی اسٹل لائک ہے, میں نے تو ان کو دیکھا بھی کبھی نہیں, میں تو اسکول کو بچہ تھا. سارے عامر پسند ہیں. چلیں ٹھیک ہے, نہیں پسند ناپسند کی بات نہیں, میں نے کہا میں اسکول گوئنگ بچہ تھا. اوکے, مجھے پرویز مشرف صاحب کے ساتھ میری بے شمار تصاویر ہے, میرا ان کے ساتھ بہت اچھا تعلق تھا. میں انسان کو بطور انسان پہلے دیکھتا ہوں, باقی تو ادارے کا کام ہے. آپ کے ادارے میں اگر کوئی بندہ لوٹ مار مچاتا ہے تو کس کی رسپانسبلٹی ہے بھائی؟ ادارے کی. لاجیکل بات کریں, ٹھیک ہو, کوئی سال 6 مہینے تو چلو کو بندہ کر لیتا ہے, اور اتنا مطلب آؤٹ آف دا وے جا کے اتنا آبویس قسم کا جو میں نے کالموں میں پڑھا ہے, میں نہیں جانتا کچھ بھی. یار کوئی تو بندہ مگر بینگ انڈیویجول تو نہیں نا, کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی نیکسس گروپ لوگ ہوں گے. کچھ پہلے بھی گرفتاریاں ہوئیں اور ابھی سیویلینز بھی جب اس طرف معاملہ جائے گا تو وہ بھی سب کو لپیٹ میں لو. بالکل آئیں گے, سبھی آئیں گے. اور کوئی سسٹم کو اس طرح کا کرو کہ جب بندہ موجود ہے اس وقت اس پہ کوئی چیک. اصولاً تو یہی بات بنتی ہے. بالکل ٹھیک. ہمارے ادارے میں اگر کوئی واردات, ہو از ریسپانسبل؟ ادارہ. اگر آپ کو 10 سال بعد پتہ لگے, چھوٹی سی بات کر رہا ہوں, درست, آپ کی ذاتی کمپنی میں اس طرح کا وہ کام ہونے دو گے فار این انڈیفینٹ پیریڈ؟ باقی شہزاد صاحب سے سمجھ لیں, دیکھو ایک ہی ادارے کی کوئی ساکھ ہے اس ملک میں کہ وہاں کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے, ڈسپلن ہوتا ہے, فلانا ہوتا ہے, کمیرٹ ہوتا ہے. باقی تو رل گیا سارا ملک. کوئی انٹرنیشنل رینکنگ میں آپ کی عدلیہ سے لے کے سارے مسخرے لگتے ہیں, ایک کی ساکھ ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اس سے تو بندہ ایکسپیکٹ کرتا ہے نا کہ ایسا نہیں ہوگا, لیکن ہو گیا. ٹھیک ہے, تو بندے سے زیادہ یہی تو سوال ہے نا کہ ایسا نہیں ہوگا, اور ایک طویل عرصے تک وہ سب ہوتا رہا. افتخار صاحب, آج بیرسٹر گوہر صاحب نے جب یہ اس وقت نہیں ہوگا جب کوئی حاضر سروس اس کی لپیٹ میں آئے گا. اوکے, بعد میں فارغ ہونے کے بعد تو پھر جو مرضی کرتے رہو. ٹھیک. افتخار صاحب, بیرسٹر گوہر صاحب سے سوال کیا گیا اس فرد جرم کے خبر آنے کے بعد. انہوں نے کہا چارج شیٹ فوج کا اندرونی معاملہ ہے, ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اب یہ پی ٹی آئی کے چیئرمین اپنا موقف دے رہے ہیں. برسوں فیضیاب رہنے والے کیا صرف اعلان تعلقی سے اب کلین چٹ حاصل کر سکتے ہیں؟ بڑا حساس معاملہ ہے بیرسٹر گوہر کا یہ کہنا, بیرسٹر گوہر کا کہنا, اور آپ کا آگے اس سے میں سوال اٹھانا. آلریڈی ایک بہت سینسٹیو بات کی ہے کہ 6 سال تک کیسے موقع ملتا رہا. صاف ظاہر ہے کہ اگر ایک شخص کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ 6 سال تک سینٹ کو بھی چلاتا رہا, وہ قومی اسمبلی کو بھی چلاتا رہا, وہ پاکستان کی سیاست کو بھی چلاتا رہا,
وہ اپنے جس کو وہ اچھا سمجھتا تھا اس کے مخالفین کو بھی سیاسی طور پہ اور معاشی طور پہ، اقتصادی طور پہ، ذہنی طور پہ تباہ کرتا رہا، اور یہ سب کچھ تب کرتا رہا جب وہ پاور رکھتا تھا۔ تو یہ جو ایبسولوٹلی پاور کا یہ پہلا کیس ہمارے سامنے آنے والا ہے، ابھی مجھے تو اس کی پوری تفاصیل کا علم نہیں ہے، لیکن لگ رہا ہے کہ یہ بہت اس میں چیزیں ہوں گی۔ تو پھر بنیادی سوال یہ جو دو دوستوں نے کیا، اس کا جواب بھی ادارے کو خود سوچنا ہوگا۔ اپنے اندر وہ جو کہتے ہیں کہ نظام ہے ہمارا چیک اینڈ بیلنس کا، تو دیکھنا ہوگا کہ کہاں پہ ان سے یہ کوتاہی ہوئی جس کو وہ تسلیم اب کر رہے ہیں، کیونکہ آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ ان 6 سالوں میں جس طریقے سے جمہوریت کے پرخچے اڑائے گئے اور اپنی منمانی کی گئی، اور اس کے جو نقصان ہم بھگت رہے ہیں پاکستان کے اندر پولرائزیشن کی شکل میں، پاکستان کے ایک ایسے اقتصادی صورتحال کی شکل میں جو کسی وقت بھی کسی خرابی کی وجہ بن سکتی ہے۔ سر اب اس معاملے کی پولیٹیکل آپ نتائج امپلیکیشنز کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، میں پولیٹیکل نتائج کی بات یہ دیکھ رہا ہوں، ایک آدمی ہے، اب دیکھنا ہے کہ انکوائری میں کون کون اس کے ساتھ شامل ہوتا ہے۔ اگر تو یہ سلسلہ جڑ گیا، سیاستدان بھی اس میں انوالو ہوئے۔ سر یہ پریس ریلیز تو یہی بتا رہی ہے نا، خود ان کی سیاسی سرگرمیاں اور پھر ایما پہ، سیاسی لوگوں کی ایما کے اوپر، اور پھر پرتشدد واقعات کو جوڑا گیا ہے 9 مئی کے علاوہ بھی۔ دیکھیں، میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں ایک بات کہتا ہوں، مجھے آج پھر کہنے دو، یہ ثابت کرنا ہوگا پروسیکیوشن کو وداؤٹ اینی ڈاؤٹ۔ بالکل بالکل، ان کے پاس بھی موقع ہے، جو جن کا نام لیا جا رہا ہے فیض کا اور اس کے ساتھی جو ہوں گے، ان کو یہ موقع تو دیا جائے گا نا کہ بالکل پورے قانونی حقوق فراہم کیا بالکل قانونی حقوق انہوں نے کہا ہم فراہم کریں گے نا، دے رہے تو ہیں۔ پھر یہ موقع بھی ہوگا نا کہ وہ اس کیس کو اپنے حد تک لڑیں اور اپنے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کا دفاع کریں گے، تو حق دیں گے نا۔ ٹھیک، اور یہ بڑا ضروری اس لیے ہو گیا ہے، مجھے پھر دوبارہ یہ سوال میرے ذہن میں واپس آ رہا ہے، یہ بڑا بنیادی سوال کھڑا کر دیا گیا ہے، آخر 6 سال تک کس کو یہ موقع کیوں ملا؟ پھر اگر جب ہم اس کی بات کرتے ہیں تو پھر پتہ ہی کرنا پڑے گا ہو واز ہز باس۔ کیا اس کے باس کو علم نہیں تھا؟ اگر باس کو علم نہیں تھا تو پھر یہ سوال بھی ہوگا کہ کیا باس جواب دہ نہیں ہے؟ باس بھی تو جواب دہ ہوگا۔ میں اگر کسی ادارے کا سربراہ ہوں اور اس ادارے کے اندر ایک اتنا بڑا واقعہ ہو جاتا ہے جو اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اس نے بہت نقصان پہنچایا ریاست کو، اسٹیٹ کو، سماج کو، ڈھانچے کو، تو پھر میرے بارے میں بھی تو سوال کیا جانا چاہیے کہ میں نے یہ اختیارات ایک شخص کو کیوں دے دیے۔ بالکل صحیح ہو گیا۔ تو یہ اتنا سمپل نہیں ہے جتنا ہم اس کو لے رہے ہیں، اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے جتنا سادہ نظر آ رہا ہے، اور ہمیں اس کو بغیر سیاسی دباؤ کے، سیاسی لائکنگ اور ڈس لائکنگ کے اور سیاسی محبت اور نفرت سے بالا تر ہو کے کرنا ہے، کیونکہ یہ مسئلہ ادارے کے حوالے سے اب اور ادارہ خود دیکھ رہا ہے، ظاہر بات ہے ثبوت موجود ہیں اور چیزیں اکٹھی کرنے کے بعد سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھا جا رہا ہے۔ شہزاد صاحب، فیصل واؤڈا صاحب نے بولا کہ فیض حمید نے گواہی دے دی ہے، اب کیسے بانی پی ٹی آئی کو چھوڑا جا سکتا ہے؟ 6 سال سے پی ٹی آئی کو ڈرائیو کرنے والے فیض حمید صاحب کی گواہی کیا پی ٹی آئی یا بانی پی ٹی آئی کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ کرے گی؟ افسوس کہ آج ہم یہ ڈسکشن اس طریقے سے کر رہے ہیں جس طریقے سے ہم نے اس کو چھیڑا ہے اس موضوع کو۔ فیض حمید کا رول جو بھی تھا، فیض حمید سامنے آیا ہے، ڈی جی آئی ایس آئی اگر کوئی اور لیفٹیننٹ جنرل ہوتا اس کا کورٹ مارشل ہو جاتا، شاید ہمیں پتہ بھی نہ چلتا، لیکن چونکہ ایک ڈی جی آئی ایس آئی تھا اس لیے یہ آج موضوع بنا ہوا ہے۔ اور یہ پاکستان کے لیے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ افواج کے لیے، اداروں کے لیے یا ملک کے لیے، پاکستان کے لیے یہ ایک فکر کا باعث ہے یہ چیز۔ دیکھیے، ڈی جی آئی ایس آئی یہ پہلا ڈی جی آئی ایس آئی نہیں ہے جس نے سیاست میں عمل دخل کیا، اگر اس نے عمل دخل کیا، کیونکہ یہ تو ابھی اس کے اوپر وہ لگئی ہے نا، فرد جرم لگی ہے یہ چیز، ابھی تو اس کو ثابت ہونا ہے۔ لیکن کیا ہماری پوری تاریخ اس کے اندر
اور میں اگر نام بھی لوں چند لوگوں کے، تو ابھی تو ایک سپریم کورٹ میں ایک مقدمہ گیا تھا جہاں پر ایک DGISI نے جا کے ایفیڈیوٹ دیا کہ اس طرح کا رول میں نے بھی اپنا ادا کیا، اور ہم کون سے DGISI کو نہیں جانتے جس نے یہ رول ادا کیا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، کیا اس کا واقعی یہ رول بنتا بھی ہے یا نہیں؟ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پولیٹیکل ڈیسک بنایا ISI کے اندر، اور پھر اس کو آگے جا کے ختم کر دیا گیا، اس پولیٹیکل ڈیسک کو بالکل ٹھیک کیا گیا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے. ISI انٹر سروسز انٹیلیجنس، یعنی DG اس کا ہونا انٹر سروسز انٹیلیجنس کا مطلب کہ آپ کو کون اس جگہ پہ لے کے جا رہا ہے، آرمی، ایئر فورس اور نیوی، اس کے آپ چیف انٹیلیجنس آفیسر ہیں ان تینوں سروسز کے. مقصد کیا ہے کہ بارڈرز کے باہر کی جو انٹیلیجنس ہے، جو دشمن ممالک ہیں، جو دوست ممالک ہیں، جو باقی ہمارے اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں، اس کے بارے میں آپ انٹیلیجنس جمع کریں اور اپنی لیڈرشپ کو، جو کہ آپ کا پرائم منسٹر ہے، اور جو وہ ریلیونٹ چیزیں جو کہ آپ کی افواج کو جاتی ہیں تینوں سروسز کو، ان کو فیڈ کریں. یہ بنیادی رول ہے اس آدمی کا. یہ کہاں اور کب ہوا کہ وہ سیاست کے اندر ملوث ہوا اور ہوتا ہی چلا گیا. ابھی ریسنٹلی جنرل کیانی کے دور میں یہ بڑا کلیئر آرڈر گیا کہ کوئی سیاست میں ملوث نہیں ہوگا، ہمارا ادارہ سیاست میں ملوث نہیں ہے. اس کے دو باسز ہوتے ہیں، پرائم منسٹر ہے اور چیف آف آرمی اسٹاف، یا تینوں سروسز چیفز کہہ لیجیے، چیف آف آرمی اسٹاف آسانی کے لیے کہہ لیتے ہیں. پرائم منسٹر ہر سیاسی عمل جو کہ یہ اپنی پوزیشن میں DGISI کرے گا، اس کی ذمہ داری پرائم منسٹر کے اوپر جاتی ہے. اگر اس کے احکامات سے تجاوز کر کے کچھ کام کر رہا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ اپنے حدود سے باہر جا کے کام کر رہا ہے اور یہ قانون کی گرفت میں آ سکتا ہے. وزیر اعظم اس سے پوچھ سکتا ہے کہ تمہیں کس نے یہ حق دیا کہ تم یہ کام کرو. تو اگر اس نے وزیر اعظم کے حکم کے نیچے کچھ کام کیا تو وزیر اعظم بھی اتنا ہی اس کا ذمہ دار ہے جتنا کہ DGISI ہے. ایک بات. دوسری بات، کوئی ایسا رول، کوئی ایسا کام جس کے اندر کہ اس نے اپنے حدود سے باہر جا کے اپنے فائدے، جسے کہا گیا کہ اختیارات کا غلط استعمال، یہ چیف آف آرمی اسٹاف کی ذمہ داری میں آتا ہے اور وہ اس کی جواب دہی کر سکتا. اور جس نے نہیں کی اس نے غلط کیا، اور اس سے بھی پوچھا جانا چاہیے کہ کیسے ہوا کہ آپ کو پتا بھی تھا، اور پتا ضرور ہوگا کیونکہ کاؤنٹر انٹیلیجنس کے ادارے بھی ہیں، ہر چیز ہے جو کہ یہ کام کریے. مقصد کیا ہوا، میں اس ختم کرتا ہوں بات کو. آج آپ کا DGISI بیٹھا ہوا جو سروے DGISI ہے، یہ اپنے آپ کو ولنریبل محسوس کر رہا ہے کہ اگر آج فیض حمید کے ساتھ ہوا تو کیا میرے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے. پہلی چیز، شاید ہم میں سے بہت خوش ہوں کہ بڑی اچھی بات ہے یہ ہو گیا، لیکن وہ اپنے رول میں، چاہے وہ انٹیلیجنس کا ہے یا کسی اور قسم کا جس کو حکم ملتا ہے، وہ ادا کرتے ہوئے وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کرے گا؟ اگر غیر محفوظ محسوس کرے گا تو کیا اس کے لیے کوئی لیجسلیٹو پروٹیکشن ہونی چاہیے؟ کیا قانون، ہمارا نیشنل اسمبلی آپس میں بات کر کے اور یہ طے کرے کہ اس کو کس قسم کی ہم پروٹیکشن دے سکتے ہیں، لیجسلیٹو پروٹیکشن اس کے کاموں کو، اور وہ کون سے کام ہیں جو پاک صاف ہیں اور وہ کون سے کام ہیں جو کہ ناپاک تصور کیے جائیں گے اور وہ بالکل اس کی حدود سے باہر کر دیے جائیں گے. اور تیسری بات، وہ قوانین، قواعد و ضوابط جو کہ پرائم منسٹر اور چیف آف آرمی اسٹاف یا تینوں سروسز چیفز کی پوزیشنز کو، ان کے آرڈرز کو آئیڈینٹیفائی کریں کہ اس آدمی سے یہ حکم ملے گا تو DGISI کام کرے گا. تب جا کے آپ کا انٹیلیجنس کا نظام اپنے طور پہ. اور ایک پروٹیکشن ہونی چاہیے پارلیمنٹری کمیٹی کی، پارلیمنٹری کمیٹی فار انٹیلیجنس افیئرز، پورے ملک کی ہے، اس کا کام ہونا چاہیے. جب تک آپ یہ کام نہیں کرو گے، ہر DGISI جس کا جی چاہے گا اس کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کر سکتے ہیں، اور ہر DGISI کے اندر آپ کو اس طرح کی 100 چیزیں مل جائیں گی. جب تک آپ یہ کام نہیں کریں گے، آپ کے نظام میں حکومت، نظام انصاف، نظام باقی جو ہے یہ بالکل صاف اور شفاف نہیں رہے گا، اور ہر DGISI آپ کو کٹہرے میں کھڑا کرنا آسان سے آسان تر ہوتا جائے گا. بانی PTI کا کیا بنے گا؟ وہ پروسیس کا حصہ بنے گا. پروسیس کیا، کہاں لے کے جاتا ہے، کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں جنرل صاحب جب ان سے سوال جواب ہوتے ہیں. اب یہ کٹہرے میں آئیں گے، اب کٹہرے میں کھڑے ہوں گے، اب وہاں پہ مقدمہ لڑا جائے گا، اور مقدمہ طے کرے گا کہ آیا کوئی اور ملوث ہے یا نہیں ہے. ہوگا تو وہ بھی کے قانون کے دائرے میں آ جائے گا، نہیں ہوگا تو شاید اس سے دور ہو جائے گا. یہ پاکستان کے قوانین طے کریں گے، آئین طے کرے گا. ہم یہاں پہ آج بیٹھ کے یہ بات نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا جی، ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. 10 دسمبر حقوق کا عالمی دن ہے، جس کا مقصد لوگوں کو بنیادی انسانی حقوق کے بارے میں آگاہی دینا، اقدام کا جائزہ لینا اور مستقبل کا لائحہ عمل تیار کرنا ہے. یہ دن 1948 میں اقوام متحدہ میں منظور کردہ انسانی حقوق کے ایسے شاندار عالمی منشور کی یاد دلاتا ہے جسے یونیورسل ڈیکلیریشن آف ہیومن رائٹس کا نام دیا گیا. اس چارٹر میں ہر انسان کو عالمی سطح پر حاصل بنیادی انسانی حقوق کا ذکر ہے، جس میں برابری اور آزادی شامل ہیں. انسانی حقوق کا چارٹر کہتا ہے کہ یہ بنیادی حقوق اور آزادیاں سلب کرنے کا کسی کو حق نہیں. اس سال کی تھیم ہمارے حقوق ہمارا مستقبل ہے.
76 बरस बाद भी वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट की ग्लोबल रिपोर्ट 2024 के मुताबिक कानून की हुक्मरानी के लिहाज से पाकिस्तान 142 ममालिक में से 129वें दर्जे पर है। जनूबी एशिया में इस मामले में पाकिस्तान से नीचे सिर्फ अफगानिस्तान है। पाकिस्तान के तनाजुर में इंसानी हुकूक एक चैलेंजिंग मसला रहा है। सियासी अदम बर्दाश्त ने इस मामले को मजीद हवा दी है। गुज़श्ता चंद सालों में धरनों की सियासत, मजहबी कार्ड का इस्तेमाल, नस्ली तासुब का फरोग, मजहबी जनूनियत और घरेलू रंजिश के केसेस में इजाफा देखने में आ रहा है। खासकर खवातीन और बच्चों के मामले में पाकिस्तान बुनियादी इंसानी हुकूक पूरे करने में बहुत पीछे है। खवातीन को घर और काम करने वाली जगहों पर हरासानी का सामना करना पड़ता है, खासकर जज्बाती हरासानी का, जिसको नॉर्मल हालात में हरासानी समझा ही नहीं जाता है। बच्चों पर तशद्दुद के हवाले से हुकूमती सतह पर इक़दामात तो किए गए हैं, ताहम अभी भी ये नाकाफ़ी हैं, क्योंकि कई लाख बच्चे स्कूलों से बाहर हैं और इनमें कई बच्चे पुरतशद्दुद हालात का सामना भी कर रहे हैं। इंसानी हुकूक के हवाले से ताकतवर ममालिक और दुनिया के अपने पैरामीटर्स में आलमी ताकतों को मकबूजा कश्मीर, फ़लस्तीन, शाम और ऐसी जगहों पर होने वाली इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ नज़र नहीं आती। अफसोस से कहना पड़ता है कि उन्हें पूछता भी कोई नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इंसानी हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ की कानून साजी के लिए बहुत से इक़दामात किए हैं। कमज़ोर तबकात बाशमूल ख़वातीन, बच्चे, बुजुर्ग, ट्रांसजेंडर्स, अक़लियतें और माज़ूर अफराद के हुकूक आइन में दर्ज हैं। इंसानी हुकूक के मसाइल को हल करने के लिए खुद मुख्तार कौमी कमीशन कायम किए गए, मगर ये क्या ही काफ़ी हैं? इंसानी हुकूक के आलमी दिन पर अपनी सूरत हाल पर सवाल पैनल के लिए इस तरह से: इंसानी हुकूक का आलमी दिन, पाकिस्तान 142 ममालिक में 129वें नंबर पर बेहतरी कैसे मुमकिन है? हसन निसार साहब, किसी भी मामले को हाथ लगा लिया जाए, वहाँ हमें इंसानी हुकूक ना ही दिखाई देंगे और सबसे अहम मामला रूल ऑफ लॉ ही नहीं। अगर एक रूल ऑफ लॉ आ जाए, आपके ख्याल में क्या हमें बेहतरी की तरफ ले जा सकता है या और बहुत कुछ करने की ज़रूरत है? पाकिस्तान और इंसानी हुकूक ये क्या बंगी है? आइन में दर्ज है। वही ज़मीन पे क्या है, आइन में क्या दर्ज है? मैं बेहतर आइन बना देता हूँ अकेला ही बैठ के। ये क्या बात हुई? आपके प्रोग्राम का नाम है ना स्ट्रेट टॉक, तो पहली दफ़ा मैंने देखा है आप सीधे होके आए हो। स्ट्रेट टॉक ही की है और जो मौजू है आपका, ये स्ट्रेट टॉक भी है, ये स्ट्रीट टॉक भी है। आई एम सॉरी, पाकिस्तान में ये नामुमकिन है। क्योंकि बात सुनो, ये बयानी उम्मीद के दिए जलाने जलूने चला लिया करें कभी थोड़े थोड़े, हर वक्त ही मायूसी और नाउमीदी भी अच्छी नहीं। नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, दिस इज नॉनसेंस। क्योंकि बेहतरी का ताल्लुक होता है बीबी परफॉर्मेंस के साथ। ये दुआएं शुआएं नहीं, दुआ के लिए मेरिट दरकार होता है। बेहतरी का ताल्लुक होता है परफॉर्मेंस के साथ, और परफॉर्मेंस जिसकी भी उठा लें इस मुल्क में, जिसकी भी उठा लें, वो शर्मनाक है। ये अभी आपने बताया ना कि 142 ममालिक में 129वां नंबर, जी हर जगह यही हाल है। अच्छा, कौन सा शोबा है मुझे बता तो दो ना जिस पे आप फख्र कर सकें सही मानों में। और कमाले ज़वाल देखें, अब भी अप्रोच यही है। कभी कभी दिया, मैं नहीं जलाता भाई, अब भी पिदरम सुल्तान बूथ का रिवाज है। इस मुल्क में कोई किक बैक कपूर है, कोई कमीशन कुमार है और कोई रिश्वत खन्ना है। तो अब बेहतरी कैसे मुमकिन है? सवाल तो ये था, सजेशन इस पर देनी थी, किधर से शुरू करें, कैसे शुरू करें? नहीं, होना ही नहीं। नहीं, ये क्या जवाब हुआ? होना ही नहीं, होना ही नहीं। मसाइल तो हमें भी पता है, हल पे बात कर रहे हैं। मैं ओ भाई, आप कहते हो कि लंगड़ा चलना शुरू इतने चल सकता है, अब बहुत कुछ आ गया है टेक्नोलॉजी में। आपके पास वो रॉ मटेरियल ही नहीं है, आपके पास वो अप्रोच नहीं है, वो सोच नहीं है। जैसे अब आप बड़ा बेकरारी का इजहार कर रही है, जैसे मैं को पता नहीं क्या बोल रहा हूं, हजम नहीं हो रही बात आपको, और सच यही है। तो फिर क्या रॉ मटेरियल इंपोर्ट करें? आप कह रहे हैं रॉ मटेरियल ही नहीं है। नहीं, इंपोर्ट ना करें, फिर कुदरत जो कर लेगी, आपको एक्सपोर्ट करना होगा, एक्सपोर्ट कर देगी। खुद आप कहते हैं एफर्ट करनी पड़ती है, कुदरत क्या इंसान खुद एफर्ट करता है तो चीजें बेहतर होती हैं। तो एफर्ट नहीं कर रहे हैं ना आप लोग, तो एफर्ट करनी शुरू करें। तो ये कहना, लगाओ, एक मिनट आयशा सुनो जी। आज वजीर आज़म ये क्या करती है आपकी कि जी जो बैरून मुल्क से आगा, जो तुम्हें पाल रहा है, उसके पास दूसरा फोन जो होगा या तीसरा, उस पे कॉन्फिस्केट होगा। कुछ तब्दीली हो गई मेरा ख्याल से। फैमिली को मिलने आया, तुम्हारी शक्लें देखने नहीं आया, अपने नोटिफिकेशन वापस हो गया है, तो मेरा देखो कि आया क्यों?
आप ठीक कह रहे हैं। उसके बीवी बच्चे होंगे, कोई बहन भाई होंगे, कोई दामाद होंगे, कोई उसकी बहुएं होंगी, बहुत अहम है। वो तुम्हारा पेट पालता है। ठीक हो गया। सो तुम्हारी एक्सपोर्ट से ज्यादा चाहिए वो बाहर बैठा काले पानी बैठ के वो पैसे बेचता है। सही। तुम उसके 4-6 फोन नहीं बर्दाश्त करते। पॉपुलरिज्म विद ठीक। दिस काइंड ऑफ एन अप्रोच चले, ये हो जाएगा? नहीं होगा। नहीं होगा भाई, अल्लाह से जिंदगी दे, नहीं होगा। इंशाल्लाह होगा। लाउड एंड ठीक है, क्लियर इफ्तिखार साहब मैसेज है। आपकी तरफ आती हूँ। हसन साहब ने तो बिल्कुल मायूसी और नाउमीदी की बात की, उन्होंने कहा है ही नहीं ऐसा कुछ कि तुम लोग सीख सको, बढ़ फिर सको, वही बेहतर हो मायूसी, सको। लॉजिकल बात की है ओके, मैंने। लॉजिकल बात की आपने। इफ्तिखार साहब की भी लॉजिक सुन लेते हैं कि बेहतरी नहीं, कैसे आप- मुमकिन है। ये बड़ी नहीं, लॉजिकल मायूसी के बात अलावा की यहाँ आया है। क्या? इन्होंने बड़ी लॉजिकल बात की है कि वो जो पाबंदी लगने लगी थी टेलीफोनों की, उससे तो मुल्क में तबाही फैल जाती है अगर वो पाबंदी लगती है। बड़ी लॉजिकल बात की है, हमें समझ नहीं आ रही है। देखो बात सुनो, तुमने हमें अफगानिस्तान से एक स्टेप पीछे रखा, मैंने नहीं रखा, दुनिया रख रही है। मैं उनसे डिसएग्री करता हूँ। अच्छा, देखो हमारे मुल्क में तालीम बहरहाल जैसी भी है उनसे बहुत बेहतर है। हमारे मुल्क में ट्रांसपोर्ट का निज़ाम जैसा भी है, उनके पास तो रेलवे की लाइन तक नहीं है। तो जिन लोगों ने ये मुकाबला किया है वो बनानी शुरू कर ये रही है। वो बनानी अब शुरू करें, तो मुकाबला करने वालों को ख्याल करना चाहिए। ये पता नहीं कौन सी एजेंसीज होती हैं आपने जो रेलवे होता है। बेच दिया चीन ने वहां से पहली कार्गो जी। ट्रेन चला दी है सर। बाबा एक अब चलाइए यार, कितने कितने चले मील पे इंसानी है। हकूक पर आ जाएं। हाँ, इंसानी हकूक, माहौल, रहाइश, दवाई, ट्रांसपोर्ट, तालीम, रोज़गार, कानून के मुताबिक सजा और जजा, इंसानी इज़्ज़त का एहतराम, मुलाजमत के बराबर हकूक, कुदरती आफात से तहफ़्फ़ुज़, जिनसी हरासानी, जज्बाती हरासानी का हंगाम का ख़ात्मा, बेकारियों का ख़ात्मा, अक़लियतों के हकूक, इंसानी इज़्ज़त और इंसानी एहतराम रिस्पॉन्सिबिलिटी है रियासत की। हमारी रियासत अगर 1947 से आज हम कंपैरिजन करें तो बहुत सारे सवालात का जवाब पॉजिटिव में है। हम आगे जा रहे हैं और हमें और आगे जाना चाहिए। चले, आप कह रहे हैं कि हम बेहतर कंडीशन में हैं, मजीद बेहतरी कैसे होगी ये सोचते हैं, है ना? यस, ठीक है जी, यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से वापस हम साहब और शहजाद साहब को गुफ्तगू में शामिल करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। शहजाद साहब, जो हमारा नंबर है 142 में से 129, बेहतरी मुमकिन है, हम बेहतर जगह पर हैं या बेहतरी मुमकिन ही नहीं है? अच्छा, आपने मेरा वो टाइम काट दिया, मुझे उसका हिस्सा नहीं बनाया। बड़ा इंपॉर्टेंट है और अहम आपने इशू छेड़ा था कि ये जो पिछले 6 साल होता रहा है। जी जी मैंने जैसा कहा 6 साल की बात नहीं है, ये 77 साल की बात है। जी बिल्कुल। तो 77 साल के मामला को दुरुस्त करना पड़ेगा। उसके लिए सिर्फ 2 चीज़ों की जरूरत है। कोई एम्बिशन वाला बंदा, एम्बिशियस ओवर एम्बिशन वाला बंदा आ जाए तो वैसे ही हर जगह पे खराबी क्रिएट करता है। ठीक। हर जगह पे, चाहे वो सियासी है, चाहे गैर सियासी है, चाहे फौजी है। दूसरी, सियासी मसलहत आपको आगे नहीं जाने देती, क्योंकि हर शख्स समझता है कि मैं इसको इस्तेमाल कर लूँ अपने मकसद के लिए। जो इस्तेमाल होते हैं वो बेवकूफ़ होते हैं जो इस्तेमाल हो जाते हैं, इसलिए उनको बेवकूफ़ी की सज़ा मिलनी चाहिए। 26वीं तरमीम पास किया ना, कितना कमाल के साथ, बड़ी अच्छी तरमीम हुई, बड़े सब ने मिलकर की। इसी तरीके से एक और तरमीम पास करें या एक कानून साजी करें जिसके अंदर के जो मामलात हैं इंटेलिजेंस के, हमारे तमाम तर पाकिस्तान के इंटेलिजेंस के इदारों को, उनको ज़ेर कवायद और ज़वाबित और उसकी जो डोमेन है बिल्कुल आइडेंटिफाई कर दी जाए। ये मेरे हाल में एक बहुत अहम इशू है। हमें इस तरीके से लेपापोती करके इससे पहलू तय नहीं करनी चाहिए। हमें ये सीखना चाहिए कि इससे सबक हमने क्या सीखा है। ये शख्सियात और इदारों को फर्क करने की जरूरत नहीं है, ये इदारों का मामला है। ऐसी जगहों के ऊपर बैठे हुए शख्सियात भी इदारों को रिप्रेजेंट करते हैं, इसी वजह से इदारे खराब होते हैं। इसलिए मेरा ख्याल जी, जहां तक आपके सवाल का जवाब है, जो आपका बुनियादी हकूक, सारी बातें हो गई। 2 चीजों की जिक्र करूंगा, तालीम और सेहत। 2.5 करोड़ बच्चा स्कूल में वापस डालें, और दानिश स्कूलों में नहीं, काइंडली गवर्नमेंट के जो स्कूल है ना, चाहे लड़कियों के चाहे लड़कों के, उनको बेहतर करें, उनको इस काबिल करें कि बच्चों को और इनको वापस लाया जाए। स्लेव लेबर खत्म कर दें, बच्चों को स्कूलों में देखा जाए, बुनियादी सेहत का मामला किया जाए, साफ पानी और साफ फिजा ये प्रोवाइड करें। आप ये बुनियादी काम कर लें, 3 नस्लें जो तबाह हो चुकी हैं, 4थी नस्ल से बेहतरी आनी शुरू हो जाएगी। दुरुस्त हो गया। ज़ैगम साहब, जस्टिस आयशा मलिक आज इंसानी हकूक डे पे बात कर रही थी, तो उन्होंने एक जुमला बोला वहां पर कि माइंडसेट तब्दील होने में वक्त लगेगा। सर, अगर मैं इंसानी हकूक के मामले को रख के और मुल्क के हालात रख के बात करूं, किसका माइंडसेट तब्दील होने में वक्त लगेगा या कहां से आगाज होना है? या तो अशराफिया का माइंडसेट बदलना होगा या अवाम का माइंडसेट बदलना होगा। या तो अशराफिया ये समझ ले, पाकिस्तान की पार एलीट ये समझ ले कि इस मुल्क के मालिक 25 करोड़ अवाम हैं, चंद हज़ार अफराद नहीं हैं।
درست. اور وہ عوام کو پالیسی کے سینٹر پہ لائیں اور ان کے حقوق ان کو دیں. حقوق، احسان نہیں. جو ایک ایک پروجیکٹ احسان بناتے ہیں, جو لیپ ٹاپوں پہ اپنے فوٹو چھاپتے ہیں, جو چاول کی بوریوں پہ اپنی تصویریں لگاتے ہیں. عوام کے حقوق, عوام کے پیسے اور عوام کے ادارے, ان کو ان کے حقوق واپس کریں جو ان کو ان سے لے لیے گئے ہیں. اور اگر اشرافیہ کو سمجھ نہیں آتی تو پھر عوام کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے, اور پھر عوام اشرافیہ کو اس بات کو سمجھا دے کہ ہم 25 کروڑ ہیں اس ملک کے مالک, اینڈ وی مسٹ بی ایٹ دا سینٹر آف آل پالیسیز. اب اگلی بات, جو دوسری بات میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان اگر آج مصر نہیں ہے, لیبیا نہیں ہے, عراق نہیں ہے, شام نہیں ہے, افغانستان نہیں ہے, تو اس کی وجہ وہ تھوڑے بہت حقوق ہیں جو پاکستان کو حاصل رہے ہیں. افغانستان نے آج تک یہ نہیں گنا کہ وہاں پشتون کتنے ہیں اور وہاں تاجک کتنے ہیں. پاکستان ایک مضبوط فیڈریشن اپنے آپ کو بنا چکا ہے. خواتین کا حشر دیکھیں ذرا افغانستان میں جا کر. درست. آپ یہ دیکھیے کہ جب ملک بکھرنے لگتا ہے تو پاکستان کی سیاسی جماعتیں جو پاکستان کے ہر طبقے کو ریپرزینٹ کرتی ہیں کیسے اکٹھی ہو جاتی ہیں اور ملک کو پھر جوڑ لیتی ہیں. پھر میں آپ کو مثال دوں گا. آپ ایران کو دیکھیے, آپ افغانستان کو دیکھیے, آپ مصر کو دیکھیے کہ وہاں کے مذہبی لوگ اور وہاں کے سیکولر لوگ 100 سال سے لڑ رہے ہیں, آج بھی لڑ رہے ہیں. ایران افغانستان میں سیکولر کو الٹا کے مولویوں نے پکڑ لیا ملک کو. شام میں آخر پھر وہی کچھ ہوا کیونکہ مڈل گراؤنڈ نہیں ڈھونڈ سکے. پاکستان میں جو پولیٹیکل سپیس اویلیبل تھی اس کا نتیجہ ہے کہ پاکستان میں مذہبی لوگوں نے اور سیکولر لوگوں نے آپس میں مل کر ملک چلانے کے کوئی فارمولے بنا لیے ہیں. ٹھیک ہو گیا. آج مولانا فضل الرحمان اگر پیپلز پارٹی سے لڑ رہے ہیں تو وہ بغاوت کر کے نہیں لڑ رہے, تو پارلیمان کے اندر جدوجہد کر رہے ہیں. درست. سمجھ ہمیں آنے چاہیے کہ آگے بھی اگر ملک مضبوط ہوگا تو وہ حقوق دینے سے ہوگا, حقوق چھیننے سے نہیں ہوگا. حقوق دینے سے ہی ملک مضبوط ہوگا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.